अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मोहतरम, आज मैं आपके लिए लाया हूं एक इंटरनेशनल असली खर्रा आला मेयार का बैनुल अक़वामी झूठ। मेरे पुत्र ने इतना बड़ा झूठ बोला है कि इसको याद दिलवाने के बावजूद भी वो अपने झूठ के ऊपर डट गया है। वो कहता है नहीं जी, बस जो कह दिया सो कह दिया, अब इससे रुजू तो बिल्कुल जिल्लत और रुसवाई होगी मेरी। हालांकि झूठ से रुजू कर लेना और झूठ को तस्लीम कर लेना, गलती को तस्लीम कर लेना, इससे बंदे की इज्जत बढ़ती है, रुसवाई नहीं होती। टाइम क़यामत तक जवाब देना। तो लीजिए, बगैर किसी टाइम ज़ाय किए सुनिए अगली कहानी मेरे पुत्र की जुबानी। फिर इसके बाद मैं इंशाल्लाह आपको पूरी अगली डिटेल और तफसील बताऊंगा, वो जरूर सुनिएगा। वीडियो चलने लगी है। कुरान में अल्लाह के बाद सबसे ज्यादा नाम जिसका है वो शैतान है। किसी पैगंबर का भी नाम नहीं दफा आया। हाँ, सारे पैगंबरों के नाम जमा करें ना, जितनी दफा रिपीट हुए हैं उससे ज्यादा शैतान का नाम आया। टाइम क़यामत तक जवाब देना जिसका। पिछले दिनों मुझे किसी ने बताया, जिस तरह एक भाई ने क्लिप बनाया है जी, आपने कहा कि जी कुरान में सबसे ज्यादा नाम शैतान का है। पहली बात यह कि मेरा कोई क्लिप का एक छोटा सा जुज काटना ये इल्मी खयानत है। मैं एक पूरी बात कॉन्टेक्स्ट में कर रहा हूँ। उसके दौरान एक बात हुई है जिसमें मैंने बताया था कि सही मुस्लिम में हदीस है कि नबी इस्लाम ने हुज़ैफ़ा इब्न यमान को 12 मुनाफिकीन के नाम बताए थे, और फिर मैं उसमें कह रहा था कि उसमें बड़े सख्त अल्फाज है कि मेरे सहाबा में 12 मुनाफिक है। मैं आज उसको, तो मैं इस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा था कि इन हदीसों से अगर किसी को तकलीफ होती है ना, तो वो नबी इस्लाम से नाऊज़ु बिल्लाह टक्कर ले रहा है, तो हम तो नहीं टक्कर लेंगे। हम तो कहेंगे कि हम गैबी खबरों पर ईमान लाते हैं, ये दलाइल नबुव्वा की खबरें। मैंने कहा ये तो इसी तरीके से है जैसा कि किसी को शैतान के नाम से चिढ़ और वो कहे जी कुरान इतनी मुक़द्दस किताब है, इसमें तो शैतान का नाम है, तो मैं इसमें से निकाल दूँ। तो कुरान में शैतान का नाम आने से किसी को तकलीफ नहीं होनी चाहिए। तो उसमें मैंने फिलबदी बोलते हुए बात की कि कुरान पाक में अल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा शैतान का नाम आया। तो एक बंदा जो है वो जनाब कैलकुलेटर लेके बैठ गया कि जनाब वो तो शैतान तो इतनी दफ़ा आया, हज़रत मूसा का नाम ज़्यादा है। मुझे इससे बाई चांस याद आ गया। मेरे भाई, आप एग्जैक्ट अगर नामों का मामला देखते हैं तो शैतान सिर्फ शैतान के नाम से नहीं, शयातीन के नाम से, तागूत के नाम से, इबलीस के नाम से, अल गुरूर के नाम से, कितने से। और ये मैं वहाँ पे कोई ज़रबे तकसीमें लगाने नहीं बैठा हुआ था। मैं अब भी अपनी बात पे कायम हूँ कि अल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा कुरान पाक में जो जिक्र आया है, जिक्र बद उसको कहते हैं, जिक्र खैर नहीं, वो शैतान कहते हैं। टाइम क़यामत तक जवाब देना जिसका। और वल्लाह अगर मैं इस तरह की गलतियां निकालनी शुरू करूं ना, मैं ना कोई पुराना बुजुर्ग छोड़ूं ना कोई नया बुजुर्ग छोड़ूं, ठीक है। और लेकिन हमने ये काम करना नहीं है, इस किस्म के लेवल के ऊपर हम उतरते नहीं है, क्योंकि ये बात फिर वो दूसरी तरफ चली जाती है। निकलो अपनी खुदा तो बाहर, दुनिया चेंज हो चुकी है। जी अज़ीज़ान मोहतरम, देखा मेरा पुत्र कितनी ढटाई के साथ अपने गलत मौक़िफ़ पर कायम और दायम है। वो कहता है नहीं जी, अब भी मेरा वही मौक़िफ़ है टाइम क़यामत तक के लिए। कुरान पाक में अल्लाह के बाद सबसे ज्यादा जिक्र शैतान का है। पता नहीं मेरे पुत्र को ये शैतान का जिक्र कहां से ज्यादा मिल गया, और वो अपनी बात पर अभी तक भी डटा हुआ है। अपनी बात पे और फिर मेरे पुत्र का ये भी दावा है, कहता अगर मैं इस तरह की गलतियां निकालना शुरू कर दूं तो ना कोई पुराना बुजुर्ग बचे और ना कोई नया। तो मैं अपने पुत्र को याद दिलाना चाहूंगा कि पुत्र, सबसे पहले ये काम आपने ही शुरू किया था। क्लिप काटने का जो मामूल है ये आपने शुरू किया था। उलमा की किताबों से छोटे छोटे क्लिप, छोटी छोटी इबारतें, छोटे छोटे जुमले, सियाको सबाक से उनकी इबारतों को काट के आपने उनका मजाक उड़ाया, भक्तियां कसी और अपने बंद कमरे में बैठकर इस्तेहजा किया और ठट्ठे मारे और काके लगाए। पुत्र, ये काम सबसे पहले आपने शुरू किया था। जब अब सिर पर आन पड़ी है और इधर उधर से जब लिपतर पड़ने शुरू हो गए हैं, तो अब कहते हैं कि मैंने ये काम नहीं करना क्योंकि हमारे मेयार का नहीं है। पुत्र, ये काम आपने शुरू किया था, जरा याद कीजिए। अगर मैं इस तरह की गलतियां निकालनी शुरू करूं ना, मैं ना कोई पुराना बुजुर्ग छोड़ूं ना कोई नया बुजुर्ग छोड़ूं, ठीक है। लेकिन हमने ये काम करना नहीं है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, मैं आपको बताता चलूं कि अगर मेरा पुत्र कुरान पाक में थोड़ा सा गौर कर लेता, थोड़ा सा भी गौर कर लेता, तो इसको पता चल जाता कि कुरान पाक में अल्लाह के बाद शैतान का जिक्र ज्यादा नहीं है। कुरान में अल्लाह के बाद सबसे ज्यादा नाम जिसका है वो शैतान है। किसी पैगंबर का भी नाम नहीं दफा आया। हाँ,
سارے پیغمبروں کے نام جمع کریں نا، جتنی دفعہ ریپیٹ ہوئے ہیں اس سے زیادہ شیطان کا نام آیا ہے۔ اب بھی اپنی بات پہ قائم ہوں کہ اللہ کے بعد سب سے زیادہ قرآن پاک میں نکلو اپنی کھڈا تو باہر، دنیا چینج ہو چکی ہے، ٹائم قیامت تک جواب دینا جس کا۔ جی عزیزان محترم، سنا آپ نے، میرا پتر کہتا ہے میرا موقف پھر بھی وہی ہے جو پہلے میں نے کہہ دیا کہ اللہ کے بعد قرآن پاک میں سب سے زیادہ ذکر شیطان کا ہے۔ پھر وہ کچھ میں کچھ تعویلیں کرنی شروع کر دیں، کہتے کہ شیطان، الشیاطین، طاغوت، ابلیس، غرور، ان سب کو شامل کرو نا، پھر گنو تو یہ زیادہ بن جائیں گے۔ تو میں نے اپنے پتر کے مطالبے کے مطابق اور اپنے پتر کے مطالبے پر ان تمام ناموں کو قرآن پاک میں تلاش کیا ہے۔ شیطان الف لام کے بغیر، الشیطان الف لام کے ساتھ، شیاطین، الشیاطین، ابلیس، غرور، الغرور اور غرورا، بلکہ میں نے اپنے پتر کے خواہش کے بغیر ادون کو بھی اس میں شامل کر لیا ہے۔ تو ان تمام ناموں کا ذکر، شیطان، شیاطین، الطاغوت، العدو، الغرور، ان سب کو ملا کر قرآن پاک میں جو مجھے ملے ہیں یہ 136 ہیں۔ قرآن میں اللہ کے بعد سب سے زیادہ نام جس کا ہے وہ شیطان ہے، ٹائم قیامت تک جواب دینا۔ شیطان کے تمام نام جو میرے پتر نے کہا بھی یہ سارے گنو، سب کو گنا گیا ہے، 136 مجھے ملے ہیں میری تلاش اور میری معلومات کے مطابق۔ جبکہ اس کے مقابلے میں قرآن پاک میں صرف 6 نبیوں کے نام، حضرت یوسف، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت ابراہیم، حضرت آدم، حضرت نوح، علی نبینا و علیہم الصلاۃ والسلام، ان 6 نبیوں کا نام قرآن پاک میں 296 مرتبہ آیا ہے۔ کہاں 136 اور کہاں 296؟ صرف 6 نبیوں کا، سب کا نہیں، صرف 6 نبیوں کا ذکر شیطان کے تمام ناموں سے کئی گنا زیادہ ہے۔ اس سے تھوڑا سا اور آگے چلیں، صرف زمین کا ذکر قرآن پاک میں 281 بار آیا ہے، صرف زمین کا، ارض، الارض، صرف زمین کا ذکر۔ شیطان کا کتنے بار آیا تھا سارے نام ملا کر؟ 136، اور زمین کا 281۔ تو صرف زمین کا ذکر بھی شیطان کے تمام ناموں سے زمین کا نام قرآن پاک میں زیادہ ہے۔ اور آسمان کا نام، آسمان کا ذکر 294 بار آیا ہے۔ السماوات، سماوات، السماء، سماءن، اس طرح کے نام، آسمان کا ذکر قرآن پاک میں 294 بار۔ شیطان کا ذکر 136 بار، وہ بھی سارے کل ٹوٹل نام ملا کے، ادون کو بھی شامل کر کے، کیونکہ وہ بھی ذکر بعد میں آتا ہے۔ اور صرف آسمان کا ذکر 294 بار، صرف آسمان کا ذکر بھی شیطان کے ذکر سے زیادہ ہے، صرف زمین کا ذکر بھی شیطان کے ذکر سے زیادہ ہے، صرف 6 نبیوں کا ذکر شیطان کے ذکر سے کئی گنا زیادہ ہے قرآن پاک میں۔ چلو اس سے بھی مزید آگے چلتے ہیں۔ قرآن پاک میں مومن مردوں اور عورتوں کا ذکر، صرف مومن مردوں اور عورتوں کا ذکر، یعنی لفظ مومن، المؤمن، مؤمنون، المؤمنون، مؤمنین، المؤمنین، بالمؤمنین، مؤمنات، المؤمنات، مؤمنہ، یعنی صرف لفظ مؤمنات، مؤمن، المؤمن، یہ جو لفظ آئے ہیں، مؤمنین کا جو ذکر آیا ہے قرآن پاک میں وہ 199 بار آیا ہے۔ کہاں 136، وہ بھی سارے نام ملا کر۔ اس میں ایمان، الایمان، بالایمان، یہ نہیں ذکر کیا ہم نے، آمنو، آمنو، آمنتم، تؤمنون، یؤمنون، یہ افعال کے صیغے نہیں، صرف لفظ مؤمن، مؤمنون، مؤمنات، مؤمنین، مؤمنہ، یہ جو لفظ آئے ہیں یہ بھی 199 بار آئے ہیں۔ مؤمنین کا ذکر بھی شیطان کے ذکر سے زیادہ آیا ہے قرآن پاک میں، جبکہ میرا پتر ڈٹا ہوا ہے کہ نہیں جی، قرآن میں اللہ کے بعد سب سے زیادہ نام جس کا ہے وہ شیطان ہے، کسی پیغمبر کا بھی نام نہیں دفعہ آیا۔ میں اب بھی اپنی بات پہ قائم ہوں کہ اللہ کے بعد سب سے زیادہ قرآن پاک میں جو ذکر آیا ہے، ذکر بد اس کو کہتے ہیں، ذکر خیر نہیں، وہ شیطان کہتا ہے۔ ہاں اب بھی اس کا موقف یہی ہے کہ بس جو کہہ دیا سو کہہ دیا، اور پتر اب تو مان لے یار، کہہ دے، اتنا ہی کہہ دے یار، غلطی ہو گئی تھی، اتنا کہنے میں حرج کیا ہے،
عزت بڑھے گی. تو یہ قرآن کا معاملہ ہے. ہاں اگر کوئی اور کتاب ہوتی تو اس میں چلو کوئی گنجائش نکل سکتی تھی. قرآن پاک میں ایک چیز کا زیادہ اتنے مرتبہ ذکر آیا نہیں, اور کہنا کہ اتنی مرتبہ ذکر آیا ہے تو بیٹے یہ قرآن پاک پر الزام جھوٹ اور بہتان نہیں ہے. میں تو پتر یہی کہوں گا بس اتنا ہی کہہ دے, غلطی ہو گئی تھی. اگر کسی کو قرآن پاک میں شیطان کا ذکر مومنوں سے, آسمان سے, زمین سے اور نبیوں کے ذکر سے, ناموں سے شیطان کا نام قرآن پاک میں زیادہ ملے تو وہ مجھے بھی ضرور دکھائیں, اور ٹائم قیامت تک جواب دینا جس کا ٹائم قیامت تک کے لیے